ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब शाहनवाज की सच्चाई जब सबके सामने आती है तो वो सानिया का जीना महाल कर देता है और फिर सानिया भी थक हार कर अपने घर के लिए जाने के लिए तैयार हो जाती है। जहां पर फिर वो जैसे ही यहाँ से जाने के लिए तैयार होती है वो कुछ ऐसे सवालात अपनी इन फैमिली के दरमियान में डालकर चले जाती है जो उनको बहुत ज़्यादा सोचने पर मजबूर कर जाते हैं। क्या अब सलमान यहाँ पर इसको जाने देगा? क्या अब सलमान भी अपने बाप की बातों में आकर सानिया को जाने देगा या फिर सानिया का डटकर मुकाबला करेगा और कहीं भी सानिया को जाने नहीं देगा? आने वाली एपिसोड में अब सलमान बहुत ज़्यादा परेशान होता है, क्योंकि सलमान ने जो बिजनेस अपना खड़ा किया था उसको बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है और वो लॉस किसी और की वजह से नहीं बल्कि ये लॉस भी शाहनवाज की वजह से हुआ है, क्योंकि शाहनवाज ने हर वक्त इनके ऊपर अपना रौब जमाया होता है, इन दोनों का जीना हराम किया होता है, जिस वजह से अब सलमान बिल्कुल भी अपने बिजनेस पर टाइम नहीं दे पाता, जिस वजह से उसको बहुत ज़्यादा लॉस देखना पड़ता है। और फिर जैसे ही इसको लॉस देखना पड़ता है तो सबकी बातें इसको अंदर ही अंदर से मार देती है, जहां पर बहुत ज़्यादा ये बीमार हो जाता है। लेकिन सानिया इसका साथ नहीं छोड़ती, हर मुश्किल टाइम में इसके साथ खड़ी होती है और सानिया सलमान से यही कहती है कि सलमान तुमने हौसला नहीं हारना, तुम बस बहुत जल्द कामयाब हो जाओगे। वो इससे कहती है कि क्या हुआ अगर एक में तुम कामयाब नहीं हुए, बाकियों में तो तुम कामयाब होगे ना, हम अपना और बिजनेस करेंगे और इंशाल्लाह हम लोग सबको कामयाब होकर दिखाएंगे। जहां पर सानिया की ये बातें सलमान के दिल को लग जाती हैं और सलमान बहुत ज्यादा खुश हो जाता है कि कोई तो है जो मुझे हौसला देने के लिए हर वक्त तैयार रहता है। जहां पर दूसरी तरफ सलमान की जैसे ही तबीयत थोड़ी संभल जाती है वो अपने रूम में लेटा होता है, वहां पर फरहीन भी आ जाती है और आकर सलमान के पास बैठती है और कहती है कि बेटा तुम ऐसे चुप क्यों बैठे हो? वो कहती है कि बेटा थोड़ा बाहर आओ, अपने दिमाग को थोड़ा सेट करो, अपने दिमाग को थोड़ा फ्रेश करो ताकि तुम भी लोगों की बातों से दूर हो सको। जहां पर सलमान अपनी अम्मा से कहता है कि मामा आप कैसी बातें कर रहे हैं, आपको नहीं पता मैं अपना बिजनेस बेच कर आ रहा हूँ, आपके लाड प्यार ने मुझे मार डाला है, अगर आप ये लाड प्यार मुझे ना दिखाते तो आज मैं अपने बिजनेस पर खड़ा होता। आपने बस छोटा छोटा कहकर मुझे इस कदर लाड प्यार दिया है कि मेरा कोई भी काम करने को दिल नहीं करता और अगर मैं कोई काम करता हूँ तो उसमें मुझे हार हो जाती है, जिससे हर बात किसी की मुझे बातें सुननी पड़ती हैं। जहां पर फरहीन उसको बहुत ज्यादा हौसला देती है और कहती है कि बेटा एक बिजनेस फेल हो जाने से ये इंसान नाकाम थोड़ी हो जाता है, तुम्हारी इतनी लाइफ पड़ी है, तुम और बिजनेस को खोलो। एक बिजनेस फेल हुआ है तो क्या हुआ, तुम हार मानकर बैठ जाओगे? तुम्हारी तरबियत मैंने ऐसी की है कि तुम अगर हारोगे तो तुम हार मानकर घर बैठ जाओगे, तुम्हें उसका मुकाबला करना होगा। वो उसको कहती है कि बेटा अब मैं दोबारा तुम्हें ये वर्ड तुम्हारे मुंह से ना सुनूं कि तुम्हारा बिजनेस एक अगर खराब हो गया तो तुम्हारी सारी जिंदगी नाकाम हो गई है। तुम्हें तो हौसला करना चाहिए, अपनी बेगम की तरफ देखो, हर वक्त हर किसी की डांट सुनती रहती है, लेकिन मजाल है कि आज तक अगर वो किसी के आगे से भी बोली हो उसकी हिम्मत को दाद देनी चाहिए। और तुम लोग पता नहीं क्यों नहीं समझते, तुम लोग उसको देखकर ही समझ जाओ कि वो कितनी ज्यादा कमजोर औरत नहीं है बल्कि कितनी बहादुर लड़की है। अब मैं फिर से तुम्हें प्यार से कह रही हूँ कि तुम्हारा बिजनेस फेल हुआ है बल्कि तुम नाकाम नहीं हुए, तुम बिल्कुल वैसे के वैसे हो, अपना बिजनेस न्यू फिर से खड़ा कर सकते हो और अगर किसी किस्म की मेरी जरूरत हुई तो मैं भी उसके लिए हाजिर हूँ। जहाँ पर फिर उसी वक्त सलमान कहता है कि अम्मा आप ये बात जाकर डैड को बताएं, क्योंकि डैड के दिमाग में ये बात नहीं आती, वो तो हर वक्त मुझे डोंट मारने पर रहते हैं और हर वक्त मेरी इंसल्ट करने पर रहते हैं कि मैं नाकाम बेटा हूँ, मैं नाकाम बेटा हूँ, और फिर आज मैंने प्रूफ दे ही दिया कि मैं वाकई में ही नाकाम हूँ। जहाँ पर उसी वक्त फरहीन कहती है कि बेटा दोबारा ये बात नहीं करनी। और दूसरी तरफ शाहनवाज के पास भी सलमान जाता है, शाहनवाज की अपनी आदत से मजबूर फिर से वो उसी वक्त तो उसको टोंट मारता है और कहता है कि बेटा तुम्हें इतना पता होना चाहिए कि मैंने बहुत कम उम्र में ये जान लिया था कि इंसान के लिए कामयाब होना जरूरी है, लेकिन तुम शादीशुदा हो गए, इतने बड़े हो गए, तुम्हें अभी तक ये नहीं पता चला कि बिजनेस को कैसे लेकर चलना है। तुम्हारी तो हद हो गई है, तुम्हारे माँ के लाडो प्यारों ने तुम्हें गवा दिया, तुम अपनी नेक्स्ट जिंदगी को कैसे स्टेबल करोगे? मैं तो ये सोच सोच कर हैरान हूँ कि तुम नेक्स्ट कैसे कामयाब हो जाओगे। तुम्हें भी बहुत कम उम्र में ये सीख लेना चाहिए था, लेकिन नहीं, तुम्हारे भाई ने देखा फैजान ने कितना अच्छा अपना बिजनेस खोल कर रखा है, तुम उसकी तरफ देखकर ही कोई शर्म कर लो। ना तुमने पढ़ा है और ना ही तुम डॉक्टर बने, और अगर एक बिजनेस की तरफ तुम्हारा दिमाग गया तो उसमें भी तुमने नाकामी हासिल करके घर बैठ गए हो। जिसके बाद शाहनवाज की ये बातें सलमान के बहुत ज्यादा दिल को लगती हैं। वो चुप करके अपने रूम में चला जाता है और किसी से कोई बात नहीं करता।
زیادہ۔ دوسری طرف اب بہت زیادہ ثانیہ بھی پریشان ہوتی ہے کیونکہ شاہنواز نے اس کی زندگی کو ناکام بنا دیا ہے، اس کی زندگی میں ایسے ایسے مسئلے کھڑے کر دیے ہیں کہ وہ بیچاری ایک مسئلے سے نکلتی ہے کہ دوسرے سے میں پھنس جاتی ہے، لیکن ثانیہ اپنی طرف سے بالکل ہر مسئلے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ شاہنواز کو اس وجہ سے ثانیہ سے تکلیف ہے کیونکہ اب وہ ثانیہ شاہنواز کا سارا سچ اس کے سامنے لے کر آ رہی ہے۔ شاہنواز کو یہ بالکل پسند نہیں کہ اس کی سچائی سب کے سامنے آئے کیونکہ شاہنواز کو اپنی عزت، اپنی ریپوٹیشن، اپنا وقار بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر کوئی بھی اس کی عزت پر بات کرے گا تو وہ اس کو برباد کر کے رکھ دے گا۔ اس نے ثانیہ کو اس لیے کچھ نہیں کہا کیونکہ اس نے ثانیہ کو پہلے بتا دیا کہ یہاں پر اگر کوئی اور ہوتا نا تو میں اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے برباد کر ڈالتا، لیکن تم ہمارے گھر کی عزت ہو اس لیے میں تمہارے ساتھ کچھ نہیں کر رہا، لیکن تم تو میری ساری باتوں کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہو اور تمہارے لیے اب یہ اچھا ہوگا کہ تم ان سب باتوں کو چھوڑو اور میرے باتوں پر دھیان دو اور سب کاموں کو چھوڑو اور اپنے کام پر فوکس کرو، تمہاری زندگی بہت اچھی ہو جائے گی۔ اور اگر تم ایسے ہی میرے معاملوں میں پڑتی رہی تو یہ بات یاد رکھنا، نہ میں تمہیں کبھی کامیاب ہونے دوں گا اور نہ کبھی میرے اوپر الزامات آئیں گے۔ تم ابھی مجھے جان نہیں سکی کہ میں کس طرح کا انسان ہوں۔ جہاں پر ثانیہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور سب کچھ اب مینہا کو بتا رہی ہوتی ہے، وہ مینہا سے کہتی ہے کہ پتہ نہیں شاہنواز انکل کو کیا مسئلہ ہے میرے ساتھ، وہ کیوں میرے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئے ہیں، میں تو سچ کا سامنا کرتی ہوں اور سچ کا ساتھ دیتی ہوں نا، تو ان کو پتہ نہیں کس چیز کی تکلیف ہے۔ وہ کہتی ہے کہ شاہنواز نے مجھے سزا دینے کے لیے ڈاکٹر شاہنواز نے دو ڈپارٹمنٹ کی ڈیوٹی دے دی ہے، دن رات میں بھی تو انسان ہونا، کام کرتی رہتی ہوں، ایک سیکنڈ بھی ایسا نہیں کہ میں ریسٹ کر کے دیکھ لوں، میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی ریسٹ کی ضرورت ہے، میری بھی باڈی تھک جاتی ہے، شاہنواز انکل پتہ نہیں میرے سے کیا چاہتے ہیں۔ اور دوسری طرف وہ کہتی ہے کہ میرا شوہر سلمان گھر میں بیمار پڑا ہے، ٹینشن لے کر پڑا ہے، لیکن ان کو کوئی بھی کسی کی پرواہ نہیں۔ دوسری طرف مینہا اور فیضان دونوں گاڑی پر کہیں سے آ رہے ہوتے ہیں۔ مینہا بھی اپنے دل کی بھڑاس اب فیضان کے آگے نکالتی ہے کیونکہ فیضان نے امبر کے ساتھ شادی کر کے بہت برا کر لیا ہے۔ اس نے مینہا جو اس کے ساتھ بہت زیادہ لوئل تھی، اس نے مینہا کے منہ کے اوپر تماچا مارا اس کی لوئلٹی کا، جہاں پر مینہا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور فیضان سے کہتی ہے کہ فیضان ایک وقت ہی تو ہمارا ہوتا ہے لیکن وہ بھی کم وقت ہمارا ساتھ نہیں دیتا۔ وہ کہتا ہے کہ اسی وقت چپ کر جاتا ہے۔ فیضان اس کی باتوں کو بالکل بھی اپنے اوپر نہیں لیتا کیونکہ فی الحال اس کے اوپر امبر کی عشق کا بھوت سوار ہے، اس لیے وہ اس کی باتوں کو بالکل بھی جج نہیں کرتا اور چپ کر کے گاڑی میں بیٹھا رہتا ہے۔ مینہا اپنے دل کی بھڑاس نکالتی رہتی ہے اور سب کے سامنے بولتی رہتی ہے، جس کے بعد مینہا یہی سوچتی ہے کہ اب وہ فیضان کا سچ سامنے لے آئے گی کیونکہ شاہنواز کو وہ بتا کر رہے گی۔ مینہا کو پتا ہے کہ پہلے تو اس کے ساتھ سب تھے لیکن اس کو پتا چل گیا کہ نہ فرحین اس کے ساتھ ہے کیونکہ فرحین کو لگتا ہے کہ ثانیہ کی طرح میری بھی زبان باہر آ گئی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ فیضان تو پہلے دن سے میرا نہیں تھا، اس کے اوپر امبر کی عشق کا بھوت سوار تھا، وہ امبر کے پیچھے ہی پڑا ہوا تھا، اس لیے اس نے تو کبھی مجھے اپنا مانا ہی نہیں۔ اور شاہنواز انکل بھی اب ان کو بھی پتا نہیں کیا مسئلہ ہو گیا ہے، میرے سے بہت زیادہ بدظن رہتے ہیں۔ ایک شاہنواز انکل تھے جو میرا ساتھ دیتے تھے لیکن اب وہ بھی نہیں میرا ساتھ دیتے، اس لیے وہ سوچتی ہے کہ اب میں کس کے سامنے رہوں، کس کے آگے گڑ گڑاؤں کہ فیضان نے مجھے چھوڑ دیا، ایک شوہر کا ساتھ مجھے چاہیے تھا، مجھے وہ بھی نہیں ملا، گھر کی ذمہ داری اور ہر چیز مجھے انہوں نے کہی، میں نے اپنی جاب چھوڑی ان کے لیے، صرف ان کے گھر کو سنبھالنے کے لیے، لیکن انہوں نے میرے ساتھ کیا کر کے رکھ دیا۔ وہ کہتی ہے کہ انہوں نے تو میری زندگی کو ہی روک لگا دیا، جہاں پر وہ بہت زیادہ روتی ہے اور چپ کر جاتی ہے۔ جہاں پر دوسری طرف پھر سلمان کی ماں پھر سے سلمان کے پاس آتی ہے اور اسے پوچھتی ہے کہ سلمان کیا ہوا ہے۔ سلمان بہت پریشان ہوتا ہے اور اپنی ڈیوٹی پر جانے کے لیے تیار ہوتا ہے، اس کی ماں اس کو روکتی ہے کہ بیٹا تم نہیں جاؤ گے، تمہیں پتا ہے نا تمہاری طبیعت نہیں ٹھیک۔ جہاں پر سلمان کو بہت غصہ آتا ہے کہ ثانیہ اتنے دن ہو گئے گھر نہیں آ رہی، اس کو اپنے باپ پر غصہ آتا ہے کہ اس کے باپ کو بالکل بھی شرم نہیں آتی، وہ بھی انسان ہے، کیسے اس کے اوپر دن رات کی ڈیوٹیاں چپکا دی ہیں، وہ بھی انسان ہے، اس کو بھی ریسٹ کی ضرورت ہے، اس کا گھر شوہر ہے، اس کا گھر ہے، اس نے اس کو بھی ٹائم دینا ہے، لیکن شاہنواز نے تو بالکل حد ہی اپنی کر دی ہے۔ وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ ماما بس مجھے اتنا آپ بتائیں کہ وہ بیچاری اپنی صفائی دے دے کر تھک چکی ہے، کبھی اس گھر پر کبھی اس گھر پر، لیکن کوئی بھی اس کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ آپ لوگ کیسے انسان ہو، آپ لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی، آپ لوگ کیسے اس بیچاری کے اوپر ہر وقت چڑھائی کرتے رہتے ہو، اوپر سے آپ لوگوں نے مجھ جیسے کمپلیکس انسان کو اس کے ساتھ باندھ دیا ہے، اور خدا را اس کو خوف کرو اور اس بیچاری کو بھی اپنی زندگی کو گزارنے دو۔
जहां पर सलमान ये बातें कहकर चला जाता है। दूसरी तरफ जैसे ही इतनी दिन की ड्यूटी देकर सानिया घर आती है तो मिन्हा भी बेचारी थकी हारी उसको अपने गले से लगा लेती है और खूब रोती है और अपने दिल की सारी बातें सानिया के साथ करती है। सानिया उसको हौसला देती है कि तुमने घबराना नहीं है, मैं तुम्हारे साथ खड़ी हूँ तुम्हारी छोटी बहन बनकर। हमें अब किसी से डरना नहीं बल्कि हमें अपने सिर्फ और सिर्फ हक के लिए लड़ना है और जो मर्जी हो जाए हमें अपना हक लेकर इन लोगों से रहना है। जहाँ पर मिन्हा को सानिया की ये बातें बहुत ज्यादा हौसला देती हैं। जो दूसरी तरफ फिर सानिया भी ये फैसला करती है कि वो ये घर छोड़कर चले जाएगी क्योंकि उसको इनकी बातें बहुत ज्यादा तकलीफ देती हैं। वो अपने बाप के पास बैठी होती है तो उसका बाबा भी उसको कहता है कि बेटा मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती कर ली है, तुम्हारी शादी करके मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, तुम्हारी जिंदगी को बर्बाद कर डाला है। जहाँ पर सानिया कहती है कि बाबा बेटियों की शादी करना कोई ज्यादती नहीं है बल्कि इनकी शादी करना आप लोगों पर फर्ज है। आपने अच्छा किया, मुझे शोहर बहुत अच्छा मिला, लेकिन एक शाहनवाज अंकल है बस वो मेरे पीछे पड़े हुए हैं क्योंकि वो खुद गलत है ना और जो सच का साथ देता है उनको वो बहुत बुरा लगता है। सानिया बहुत ज्यादा खामोश लहजे में बैठी होती है और उसका बाप कहता है कि बेटा आपको पता है ना हारे हुए दिल के साथ बात करती हुई बहादुर लड़कियां अच्छी नहीं लगती और मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं कि जो बहादुर लड़कियां हो वो हारे हुए दिल के साथ बात करें। जहाँ पर सानिया कहती है कि बाबा मुझे बहादुर रहने किसने दिया है, जहाँ मैं अपनी बहादुरी को दिखाती हूँ तो हर कोई मेरे ऊपर चढ़ाई करता है और मुझे वहीं पर रोक कर रख देता है। अब मैं बिल्कुल भी बहादुर नहीं हूँ। जहाँ पर उसका बाप उसको बहुत ज्यादा हौसला देता है। जहाँ पर अब क्या शाहनवाज अपनी चालों में कामयाब होकर सानिया को इस घर से बाहर निकाल देगा? क्या वो सानिया की सारी जॉब को सस्पेंड करके उसको घर बिठाने पर मजबूर कर देगा? और दूसरी तरफ क्या सलमान सानिया को अपनी अम्मी के घर जाने देगा? क्या उसको लेकर वापस नहीं आएगा? क्या अब सलमान भी सानिया के लिए अपने घर बार अपनी माँ बाप को छोड़ डालेगा? और क्या मिन्हा अब फैजान का सच सबके सामने ले आएगी? क्या फरहीन सानिया और सलमान को इस घर रखने में कामयाब हो जाएगी? आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है कमेंट करके जरूर बताएं। ये तो हमारी प्रेडिक्शन थी, ये गलत भी हो सकती है। ये वीडियो तो जस्ट एंटरटेनमेंट के लिए बनाई जाती है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।